security. And that's Venezuela is very sick. Colombia is very sick too, run by a sick man. नाजरीन, अमेरिका के वेनेजुएला में किए जाने वाले ऑपरेशन और सदर निकोलस मादुरो को अगवा करने के वाक़े के बिल्कुल बाद अंकल साम की दीदा दलेरी मजीद बढ़ गई है। सदर ट्रंप का रवैया महल्ले के गुंडे और बदमाश जैसा हो चुका है। वो न सिर्फ वेनेजुएला को धमका रहे हैं, बल्कि उन्होंने अब खुलेआम क्यूबा, मेक्सिको, डेनमार्क, कनाडा और ईरान को भी तड़ियां लगाना शुरू कर दी हैं। अमेरिका की जानिब से दी जाने वाली धमकियां महज धमकियां नहीं, क्योंकि यूरोप और ईरान में उसे बहुत सीरियस लिया जा रहा है। डेनमार्क में खतरे के सायरन बज गए हैं, क्योंकि उसे फिक्र लाहिक हो गई है कि ट्रंप अब ग्रीनलैंड पर कब्जा करने जा रहे हैं। इसी तरह ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनेई ने रूस में पनाह लेने पर गौर शुरू कर दिया है, क्योंकि अमेरिका ने ईरान के गिर्द घेरा तंग कर लिया है। लेकिन बात अब सिर्फ बयानात तक महदूद नहीं रही। मसला ये है कि अमेरिका के ड्रोन्स, मिसाइल और लड़ाका तैयारे खित्ते में आ चुके हैं। अमेरिका ने ईरान के गिर्द अपनी निगरानी यानी सर्विलेंस बढ़ा दी है। किसी भी वक्त जंग का आगाज हो सकता है, और अगर जंग ना भी हो तो अमेरिका वेनेजुएला टाइप का ऑपरेशन ईरान में भी कर सकता है। अमेरिका के बाद इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू भी मैदान में आ गए हैं। उन्होंने बहुत ही मानीखेज बयान दिया है। नेतन्याहू का कहना है कि इसराइल ईरानियों से यकजहती का इजहार करता है, यानी कि नेतन्याहू ने इशारा दे दिया है कि हम ईरान में अफरा तफरी फैलाने वाले शरपसंदों के साथ हैं। यकीनी तौर पर उन नाम निहाल मुजाहिरीन को मोसाद की जानिब से न सिर्फ फंडिंग की जा रही है, बल्कि ये तमाम एहतजाज भी मोसाद ही हैंडल कर रही है। खैर, ईरान की जानिब से भी अमेरिका और इसराइल को टक्कर देने की पूरी तैयारी की गई है। ईरान ने अमेरिकी धमकी के जवाब में कहा, अगर ट्रंप ने गलतियों को दोहराया तो ईरान का जवाब और भी ज़्यादा सख्त होगा। सवाल ये है कि ट्रंप अब क्या सोच रहे हैं, उनका अगला कदम क्या होगा। क्या अमेरिका वेनेजुएला के बाद ईरान में भी इसी तरह का कमांडो एक्शन करने जा रहा है? क्या अमेरिका का अगला निशाना ग्रीनलैंड होगा? और क्या सदर ट्रंप कनाडा पर भी हमला करने की प्लानिंग कर रहे हैं? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप पहले ही कनाडा को अमेरिका की रियासत बनाने की धमकी दे चुके हैं। हमसाया मुल्क हिंदुस्तान से ताज़ा तरीन डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान के खिलाफ जंग में हजीमत उठाने के बाद भारतीय फौज ने मुकामी तौर पर तैयार करदा तवील फासले तक मार करने वाले रॉकेट लॉन्चर सूर्यास्त्र के लिए तकरीबन 300 करोड़ रुपए का मुआहिदा कर लिया है। एक तरफ भारतीय फौजियों को इलाज मुआवजे की सहूलियात के लिए मोदी हुकूमत के पास पैसे नहीं, लेकिन दूसरी तरफ अरबों रुपए जंगी जुनून पर फूंके जा रहे हैं, जो हिंदू तवा की पैरोकार मोदी सरकार की तरजीहात पर सवालिया निशान है। नाज़रीन, पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से तैमूर के कामयाब तजर्बे ने भारतीयों की नींदें उड़ा दी हैं। एक तरफ मेजर गोरू आर्या जैसे लोग भी कहने पर मजबूर हैं कि इंडिया की तमाम इन्वेस्टमेंट बढ़ गई है। वहीं अब इंडिया ने हंगामी खरीदारी के इख्तियारात के तहत पुणे की निजी दिफाई कंपनी NIBE लिमिटेड के साथ 293 करोड़ रुपए का मुआहिदा किया है। मुआहिदे के तहत भारतीय फौज को मुकामी तौर पर तैयार करदा जदीद तवील फासले तक मार करने वाला रॉकेट लॉन्चर सिस्टम सूर्यास्त्र फराम किया जाएगा। इस मंसूबे में इसराइली दिफाई कंपनी एल्बर्ट सिस्टम्स भी शराकतदार है। ये रॉकेट लॉन्चर सिस्टम 150 और 300 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ये सिस्टम मुख्तलिफ इक़साम के रॉकेट फायर करने की सलाहियत रखता है और ज़मीन से ज़मीन तक दुरुस्त हमले कर सकता है। जहाँ तक इसकी 300 किलोमीटर रेंज का ताल्लुक है, तो आप समझें कि अगर भारत पंजाब या जम्मू से फायर करता है तो ये रॉकेट पाकिस्तान के अंदरूनी इलाकों तक हदफ को निशाना बना सकेंगे। लेकिन सवाल वही है कि इंडिया कितने ही महंगे और भारी भरकम हथियारों की खरीदारी कर ले, अगर जंग के दौरान उन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकेगा तो फिर इन्हीं हथियारों का क्या फ़ायदा। और यही बात खुद भारत के गैर जानिबदार तज्ज़ियाकार कर रहे हैं कि इंडियन गवर्नमेंट को फौज में फैली बददिली दूर करनी होगी ताकि वो जंग के मैदान में लड़ सकें, वरना ये हथियार किसी काम के नहीं है। नाज़रीन, अब बात करते हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जो एक सुपर पावर मुल्क के सरबराह से ज़्यादा मोहल्ले के बदमाश लग रहे हैं। उन्होंने दुरुस्त रवैया इख्तियार न करने पर वेनेजुएला पर दोबारा हमले की धमकी दे दी। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में सदर ट्रंप का कहना था, अमेरिका को वेनेजुएला में तेल और दीगर वसाइल तक मुकम्मल रसाई हासिल होनी चाहिए। अमेरिकी सदर ने वेनेजुएला में इक़्तिदार संभालने वाली नायब सदर डेल्सी रोड्रिग्स और खित्ते के दीगर मुल्कों को भी धमकियां दी और कहा कि डेल्सी रोड्रिग्स ने दुरुस्त काम नहीं किया तो मादुरो से भी ज्यादा भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। उन्होंने क्यूबा से मुतालिक सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हुए दावा किया कि क्यूबा की हुकूमत जल्द खुद ही गिरने वाली है, शायद फौजी मुदाखलत की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि क्यूबा की आमदनी वेनेजुएला से आती थी और अब उन्हें वो भी नहीं मिलेगी। उन्होंने मेक्सिको को खबरदार किया कि अगर उन्होंने अपना निज़ाम दुरुस्त न किया तो अमेरिका को कुछ न कुछ करना होगा।
یہ گفتگو واضح کرتی ہے کہ صدر ٹرمپ تمام بین الاقوامی قوانین، سفارتی آداب کو جوتے کی نوک پر رکھ کر دھمکیوں، جبر اور لالچ کی زبان استعمال کر رہے ہیں۔ ٹرمپ کا بار بار حملے کی دھمکی دینا، وسائل پر قبضے کی بات کرنا اور دیگر ممالک کے حکمرانوں کو ذاتی انداز میں بھاری قیمت چکانے کی وارننگ دینا واضح کرتا ہے کہ ان کی سوچ طاقت کے نشے میں چور بدماش والے رویے کی حامل ہے، نہ کہ ایک عالمی رہنما کی جو مذاکرات، قانون اور سفارت کو ترجیح دے۔ اب ذکر کرتے ہیں ڈنمارک کا، جس نے امریکہ کو شٹ اپ کال دیتے ہوئے کہا کہ واشنگٹن ہماری سالمیت کا احترام کرے۔ واشنگٹن میں ڈینش سفیر کی جانب سے یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ساتھی کی اہلیہ کیٹی ملر نے گرین لینڈ کا نقشہ امریکی پرچم کے رنگوں میں جلد ہی کے الفاظ کے ساتھ ٹویٹ کیا۔ اس نے نہ صرف ڈنمارک بلکہ پورے یورپ میں کھلبلی مچا دی کہ ٹرمپ کا گرین لینڈ کو امریکہ میں شامل کرنے کا پرانا مطالبہ عملی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ گرین لینڈ فی الحال ڈنمارک کے خود مختار علاقے کا حصہ ہے، لیکن صدر ٹرمپ کئی بار اس کے امریکہ میں الحاق کی خواہش ظاہر کر چکے ہیں۔ صرف گرین لینڈ ہی نہیں، ٹرمپ کینیڈا پر بھی قبضہ کر کے اسے امریکہ کی ریاست بنانے کی خواہش ظاہر کر چکے ہیں۔ صدر ٹرمپ اور اسرائیل ایران پر بھی حملے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ ٹرمپ نے ایران کو دھمکی دی ہے اگر احتجاجی مظاہروں کے دوران مزید مظاہرین کی ہلاکت ہوئی تو امریکہ ایران پر زوردار حملہ کر سکتا ہے۔ امریکہ کے ممکنہ حملے کے خدشے کے پیش نظر ایران نے فیصلہ کیا ہے کہ اپنے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو روس بھیج دیا جائے۔ برطانوی اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی ماسکو جا رہے ہیں۔ ایرانی رجیم کا پلان ہے کہ اگر ملک میں صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہو تو سپریم لیڈر کو ماسکو بھیج دیا جائے۔ یہ قدم ایران کی جانب سے اس لیے اٹھایا جا رہا ہے کہ حالات خراب ہونے اور ایرانی سیکورٹی فورسز کے ناکام ہونے کی صورت میں آیت اللہ خامنئی، ان کے اہل خانہ اور قریبی افراد کی زندگی محفوظ بنائی جا سکے۔ شام کے سابق صدر بشار الاسد نے بھی ملک سے نکل کر روس کا رخ کیا تھا۔ دوستو، اس وقت ایران میں جو مظاہرے ہو رہے ہیں وہ مہنگائی اور کرنسی کی قدر میں کمی کے خلاف ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر نے مغربی طاقتوں اور بیرونی قوتوں کو خبردار کیا کہ ایران کی طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھیں۔ ٹرمپ کی دھمکیوں کے حوالے سے انہوں نے کہا ایران دشمن کے سامنے نہیں جھکے گا۔ دوسری طرف یہ بھی کہا کہ عوام کا احتجاج کرنا ان کا حق ہے، مگر ان احتجاجات کی آڑ میں کچھ شر پسند عناصر سرگرم ہیں۔ تہران سے شروع ہونے والی مہنگائی مخالف مظاہرے اس وقت ایران کے 40 شہروں تک پھیل چکے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایران میں جاری احتجاج کے دوران ایرانی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ ایران میں جاری احتجاج کو اسرائیلی فنڈڈ ہونے پر اگر کسی کو انکار یا تحفظات تھے تو وہ اب سابق امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے بیان کے بعد دور ہونے چاہیے۔ انہوں نے صاف لفظوں میں کھل کر کہا ایرانی انقلاب کو 47 سال ہو چکے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی امریکہ کے 47ویں صدر ہیں۔ انہوں نے اسے محض اتفاق قرار دینے سے انکار کیا اور کہا ایران کی سڑکوں پر موجود عوام کو نیا سال مبارک اور ان کے ساتھ کھڑے ہر موساد ایجنٹ کو بھی۔ یہ ایک بہت بڑا بیان ہے جس میں اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ ایران کی سرزمین پر موساد کے ایجنٹس موجود ہیں۔ خیر، تازہ ترین عسکری پیش رفت یہ ہے کہ امریکی بحریہ کا MQ-4 سی ٹربائن ہائی الٹیٹیوڈ سرویلنس ڈرون اس وقت ایران کے ساحل کے قریب دیکھا گیا ہے۔ اوپن سورس فلائٹ ٹریکنگ ڈیٹا کے مطابق یہ ڈرون سب کے سامنے پرواز کر رہا ہے۔ امریکہ چاہے تو ریڈار بند کر کے بھی کارروائیاں کر سکتا ہے، مگر اس نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا۔ سوال یہ ہے کیا یہ ایک پیغام ہے؟ تو جی ہاں، ایسا ہی ہے۔ یہ نہ صرف جاسوسی ہے بلکہ کھلا پیغام بھی ہے۔ ہم سب دیکھ رہے ہیں، مغربی اور اسرائیلی میڈیا بھی بیانیہ بنا کر ٹرمپ کو اکسا رہے ہیں کہ یہی موقع ہے، لہذا ٹرمپ کو چاہیے کہ وہ ایران پر حملہ کر دے۔ فی الحال ایران کی فوج مکمل ہائی الرٹ پر ہے۔ پچھلی جنگ میں امریکہ نے آخری لمحے مداخلت کی تھی، صرف جوہری تنصیبات تک۔ اب امریکہ کیا قدم اٹھاتا ہے، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ دیکھنا ہوگا اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔